Question number 42. Answer be taken as read. Please, supplementary. जनाब स्पीकर, अगर आप मुलाज़ा फरमाएँ तो ये 20/11/2018 का वाक़या है। एक SSP को पेशावर से लाया गया और यहाँ इस्लामाबाद में कत्ल कर दिया गया। मेरा सवाल सिर्फ ये है कि ये जो हमारी एजेंसीज़ हैं ये किस मकसद के लिए हैं, क्योंकि अभी जो JIT बनी है वो ये कह रहे हैं 3 माह के बाद कि अभी हमने इस पे कुछ नहीं किया, अगर हम करेंगे तो आपको बता देंगे। मैं आपसे सिर्फ ये रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि इनको पाबंद करें कि इस तारीख तक इतना अहम शख्स जो है SSP वो इस्लामाबाद में कत्ल हुआ है। तो जनाब स्पीकर, इससे इनसिक्योरिटी में दिन ब दिन इजाफा होगा। ये कोई ना हुकूमत के लिए अच्छी बात है, ना किसी आम शहरी के लिए अच्छी बात है। मैं सिर्फ यही रिक्वेस्ट करता हूँ इसका कोई टाइम फ्रेम दे। अली मोहम्मद खान प्लीज। सर, इनकी वजीर साहब की, ऑनरेबल मेंबर साहब की कंसर्न्स बिल्कुल बजा हैं। ताहिर दाऊद साहब जो थे वो हमारे एक नेशनल हीरो हैं और हमारे इंटीरियर मिनिस्टर साहब, मैं ख़ुद भी पेशावर गया था, उनके घर गया था मैं। पाकिस्तान में दहशतगर्दी हुई, दहशतगर्दी की जंग जो है वो लड़ी गई। हमारे बहुत से कीमती अफसरान पुलिस से, इंटेलिजेंस से और आर्म फोर्सेस से और हमारे आम लोग, पाकिस्तानी बच्चे बच्चियां, किसी को नहीं छोड़ा गया और बहुत ज़्यादा तकलीफ़ से हमारी कौम गुजरी है। 60-70 हज़ार पाकिस्तानी इसमें शहीद हुए हैं। ख़ास कर मैं ज़िक्र करूँगा कि हमारा जो फाटा का एरिया होता था जिसको अब मर्ज कर दिया गया है, वहाँ जो पख्तूनों को तकालीफ़ का सामना हुआ, उनके घर बाहर उजड़े, वो ख़वातीन जो कभी ज़िंदगी में वो अपने घर से नहीं निकली थी, वो बेपर्दा हुई, उनको जो है कई साल बाहर रहना पड़ा। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह दहशतगर्दी की जो है वो कमर अल्लाह ताला के करम से, हमारे फ़ौज और हमारी हुकूमतों की जॉइंट एफर्ट से, कोई अगर ये कहे कि सिर्फ फ़ौज ने किया है वो भी गलत है, कोई ये कहे कि हुकूमतों, नहीं, जॉइंट एफर्ट है, फ़ौज, इदारे सब हुकूमत का हिस्सा होते हैं, तो उसकी कमर तोड़ दी गई है। अमन आ रहा है, लेकिन अमन की कीमत होती है जो हम पे कर रहे हैं। तो ये इन्वेस्टिगेशन इसकी अब भी जारी है, इसकी अभी तक हतमी रिपोर्ट नहीं आई, लेकिन मैं समझता हूँ कि ये जो नुकसान हुआ है इसका अजाला तो मुमकिन नहीं, लेकिन माजी में ऐसे हालात हमारे पास रहे कि एक शख्स ने आके पूरे इस्लामाबाद को हाईजैक कर लिया। अगर आपको याद हो सिकंदर का जो वाक़या हुआ था कि कई घंटे एक आदमी यहाँ इस्लामाबाद में आया, तो इस तरह के हमले मसले जो हैं वो होने नहीं चाहिए। लेकिन दुश्मन हमारा जो है वो मुसलसल हमारे ख़िलाफ़ हरकत में है और हमने भी मुसलसल, एक दिन अगर दहशत गर्दी नहीं होती, ऑनरेबल हमारे मेंबर साहब तो बड़े इंपॉर्टेंट पोस्ट पे भी रहे, इनको पता है कि दुश्मन हमारा रोज़ हमले करने की कोशिश करता है। आज का दिन अगर हमारा अमन से गुजरा है, इसका मतलब ये नहीं है कि दहशतगर्द ने कोशिश नहीं की होगी। हमें अपने इदारों पे, हमें अपनी पुलिस पे जिसने कुर्बानियाँ दी हैं, ख़ासकर पख्तूनख्वा पुलिस ने जो बहुत ज़्यादा शहादतें वहाँ पे हुई, हमारी एक सियासी जमात अवामी नेशनल पार्टी के बहुत से लोग शहीद हुए, बिलौर ख़ानदान को बहुत नुकसान पहुंचा, हमारे तहरीक इंसाफ के शहीद हुए, हमारे जो हैं कर्नल शुजा खानज़ादा साहब जो हैं उनकी शहादत हुई, जिनका नून से ताल्लुक़, तो सब जमातों ने प्राइस पे की है और उन लोगों की वजह से पे की है कि जिनके मुल्क में एक पाकिस्तानी भी दहशतगर्दी में पकड़ा नहीं गया था। अफरीन खान किधर है जी? एक मिनट जी, अफरीन खान अगर हाल में है तो काइंडली बाहर चले जाए। अफरीन खान, एक मिनट जी। जी। तो ऑनरेबल स्पीकर साहब, ताहिर दावर साहब की शहादत जो है ये कौमी सानिहा है और मैं समझता हूँ कि हमारे इदारे तब तक चैन से नहीं बैठेंगे जब तक इसके कातलों को हतमी तौर पे पकड़ ना लिया जाए। लेकिन ये बहुत सोचने की बात है कि शहीद की बॉडी जो है हमें अफ़गानिस्तान से मिली, कितनी दुख की बात है कि जिनके साथ, जिनके लिए हमने इतनी कुर्बानियाँ दी। तो बहरहाल अल्लाह ताला हम पे करम करे, इंशाअल्लाह कौम और हमारे इदारे एक पेज पे हैं। इस पे अपोजिशन और हुकूमत में कोई तफर्रुक़ा नहीं है, सब दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ हैं, लेकिन इसकी इन्वेस्टिगेशन अभी हतमी मुकम्मल नहीं हुई। जब भी इसके कातलों के बारे में कोई एग्जैक्ट इन्फॉर्मेशन वो आएगी तो उसको इधर शेयर किया जाएगा। इस वक्त जो है हतमी कोई रिपोर्ट फ़िलहाल नहीं है। सर राना सनाउल्लाह साहब, सप्लीमेंट्री राना सनाउल्लाह साहब। जनाब स्पीकर, मेरा सप्लीमेंट्री सवाल ये है कि जिस तरह से मोहतरम वज़ीर साहब ने ये फरमाया कि दहशतगर्दी की जो है वो कमर तोड़ दी गई है, तो ये दहशतगर्दों ने टूटी हुई कमर के साथ हमारे सीनियर सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस को
یہاں اسلام آباد سے اغوا کیا اور اغوا کرنے کے بعد جو ہے اسے لے گئے افغانستان. تو اس میں جو ہے یہ انویسٹیگیشن جو ہے انویسٹیگیشن تو ابھی ہو رہی ہے اور 3 ماہ میں مکمل نہیں ہوئی، لیکن کیا ان اداروں کا، لا انفورسنگ ایجنسیز کا، جن کا یہ فرض ہے کہ وہ یہاں اسلام آباد کی ٹیریٹری میں جو ہے وہ اس قسم کی سرگرمیوں کے اوپر نظر رکھیں، ان کا جو فیلئر ہوا ہے اس فیلئر کی بنیاد کے اوپر کیا کوئی انکوائری ہوئی ہے اور کسی کو ذمہ دار ٹھہرایا گیا ہے اور اس کے خلاف کوئی ڈپارٹمنٹل ایکشن جو ہے وہ لیا گیا ہے؟ علی محمد خان پلیز. سر میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں اپنے دفاع کے اداروں اور جو ہماری ایجنسیز ہیں، جو اسپیسیفکلی میں ذکر کرنا چاہوں گا کہ دنیا میں مانی ہوئی ایجنسی ISI اس وقت پاکستان 5th جنریشن وارفیئر کا شکار ہے. دنیا جہان کا جتنا دہشت گرد ہے وہ پاکستان میں آ کر پاکستان کے خلاف دہشت گردی کرتا ہے، چاہے وہ را سے ٹرینڈ ہو، چاہے را کے اپنے بندے ہیں، چاہے وہ NDS ہے، چاہے وہ موساد ہے، چاہے CIA ہے، چاہے MI6 ہے، وہ سارے ادھر آتے ہیں. افسوس کی بات یہ کہ ماضی میں ایسے لیڈران بھی گزرے جو پکڑے ہوئے را کے سرونگ ایجنٹ کلبھوشن یادیو کا نام لینے تک تیار نہیں تھے. آج ہم سے سوال کرتے ہیں، ہم اس کو اپریشیٹ کرتے ہیں، آپ کو سوال کرنا چاہیے، لیکن وہ کہتے ہیں کہ اتنی بھی نہ بڑا پاکی داما کی حکایت، اتنی نہ بڑا پاکی داما کی حکایت، دامن کو ذرا دیکھ، ذرا بند قبا دیکھ، کہ ماضی میں جب ہندوستان سے لوگ بغیر ویزوں کے آتے رہے اور اس ملک میں رہے، ماضی میں لوگ یہاں اسلام آباد آتے رہے بغیر اجازت نامہ کے مری جاتے رہے، تو یہ سوالات اٹھیں گے. میں سمجھتا ہوں ہمیں اپنے دفاع کے اداروں، اپنی پولیس، اپنی ایجنسیز، ان سب پہ فخر ہے. ہاں کہیں نہ کہیں کمزوری ہو بھی جاتی ہے اور ہوتی رہتی ہے، یہ انسانی ایک جبلت ہے کہ انسان سے خطا ہو سکتی ہے، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ جہاں ہم نے 70,000 جانوں کے نذرانے پیش کیے ہیں، آج اگر ہم یہاں پہ مطمئن بیٹھے ہیں تو کچھ لوگ ایسے ہیں جن کے بچے ہمارے بچوں کو سیف رکھنے کے لیے یتیم ہوئے ہیں. کبھی ہم سیاستدانوں نے سوچا ہے کہ ان لوگوں کے گھروں میں جا کے ان کے ساتھ عیدیں گزاریں، ان کے ساتھ جو ہے عید شبرات میں جو ہے وقت گزاریں، پوچھیں کہ ان یتیموں کے گھروں کا کیا حال ہے؟ کیا کوئی لیڈرشپ لیول پہ گیا ہے طاہر داوڑ صاحب کے پاس یا کسی اور شہید کے گھر ہم جاتے ہیں؟ میں جاتا ہوں، آپ جاتے ہیں. ہمیں پورے ایوان کو سوچنا چاہیے کہ آج وہ گھر اجڑے ہوئے ہیں، شہید مرا نہیں کرتے. وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ بَلْ أَحْيَاءٌ وَلَكِنْ لَا تَشْعُرُونَ، کہ مت کہو ان کو جو اللہ کی راہ میں مارے گئے وہ زندہ ہیں لیکن تمہیں اس کا علم نہیں. لیکن کیا ہماری قوم نے اس طریقے سے ان شہیدوں کے گھروں کا، ان کے بچوں کا خیال رکھا؟ سب سے پہلے PTI، اس کے بعد کوئی اور جماعت کی بات کرتا ہوں. میں سمجھتا ہوں ہمیں تھوڑی ایمپتھی دکھانی چاہیے، سمپتھی دکھانی چاہیے، اور انشاءاللہ میں اس پہ پرعزم ہوں کہ ہمارے ادارے مضبوط سے مضبوط تر ہو رہے ہیں، اور ان دہشت گردی کی بالکل میں اس پہ 200% مجھے یقین ہے کہ دہشت گردی کی کمر توڑ دی گئی ہے، اور اس میں آپ کا بھی کردار ہے، آپ کی بھی حکومت گزری ہے. میں تو پہلے ہی کہہ چکا ہوں کہ کریڈٹ صرف کسی ادارے کا نہیں، کریڈٹ پوری قوم کا ہے. قوم نے بھی قیمت ادا کی ہے، اداروں نے بھی قیمت ادا کی ہے، سیاسی جماعتوں نے بھی قیمت ادا کی ہے. نیکسٹ کوشچن